अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, मंसूर अली ख़ान जो है वो हमारे मुल्क का एक माए नाज साफ़ी है। इंटरव्यू करता है, सवालों को ऐसे अंदाज से पेश करता है कि सामने बैठने वाला आदमी अगर वो 2 नंबर है तो वो उसकी 2 नंबरी जो है वो एकदम सामने आ जाती है। नाज़रीन कराम, परवेज़ खटक को आज जो है वो तख्ता मशक बनाया हुआ है मंसूर अली ख़ान ने। और परवेज़ खटक जो है वो बज़ाहिर बड़ा पुराना सियासतदान है, 40 साल ज़्यादा हो गए हैं उसको सियासत में, लेकिन ज़रा उसकी फड़फड़ाहट देखें, कैसे मंसूर अली ख़ान ने उसको काबू किया हुआ है और कैसे चुभते हुए सवालात कर रहे हैं मंसूर अली ख़ान। आप ज़रा वीडियो देखें, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। हम एक इल्ज़ाम, चूंकि चलें आपकी थ्योरी और आपका राइट है, आप जैसी मर्जी सोच रखें, आपका बिल्कुल हक है, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि आपके अपनी फैमिली के अंदर भी लोग आपकी बात से कन्विंस नहीं है। सबसे बड़ी मिसाल आपके अपने भाई हैं, वो आपकी बात से कन्विंस नहीं है, वो आपके मुकाबले में इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो मतलब कहना तो यही कहने पे मजबूर हूं कि अगर आपके अपने घर में आपकी बात लोग नहीं मान रहे तो आप पूरे सूबे के लोगों को किस तरह मनाएंगे? देखिए, मेरा हर फैमिली में इख्तलाफात हैं। हम सारे पाकिस्तान में, अमेरिका में भी देखें, यूरोप में भी देखें, हर जगह इख्तलाफात हैं। जब फैमिली बड़ी हो जाती है, उसमें ज़्यादा बच्चे बड़े हो जाते हैं, वो इलेक्शन का सोचते हैं। मेरे और भाई का इख्तलाफ आज नहीं हुआ। मेरे भाई का मुखलाफ जब मैं PTI में था, आज से 6-7 साल पहले हो गया था। वो मेरे तहसील में, मैं PTI में था और वो पीपल्स पार्टी से मुकाबले में। ये कोई, आप क्यों ऐसे गलत वो कर रहे हैं कि फैमिली का नहीं है? फैमिली 8 फरवरी को पता चल जाएगा मेरी क्या हैसियत है। इससे पहले मैं अपनी हैसियत दिखा चुका हूँ। तो फैमिली में सारे क्या अपना अपना मेहनत होती है। अगर मेरा भाई मेहनत करता है वो निकल जाएगा। ये फैमिली इख्तलाफ, फैमिली का वोट नहीं होता है, मेहनत का वोट होता है। खटक साहब, इस सारी चीज़ के अंदर जितनी देर आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में रहे, आप लोगों को ये कन्विंस करते रहे कि नून लीग जो है वो भी करप्ट है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी करप्ट है। अब अभी भी यही राय है या राय तब्दील हुई है? और अब क्या इमरान खान साहब के बारे में भी यही राय रखेंगे कि इमरान खान साहब भी करप्ट हैं? देखिए, मैंने डायरेक्ट किसी के ऊपर कभी इल्ज़ाम नहीं लगा। मैं यही कहता हूँ कि इसका निज़ाम ठीक। अभी भी मैं जो सियासत में निकला हूँ, मैं कहता हूँ मैं ना भी जीतूँ, मैंने तो इन लोगों की शक्ल दिखानी कि 50-60 साल से मुतवातर यही लोग हुकूमतें करते रहे। इस लोग का, इन मुल्क का बेड़ा गर्क इन्होंने किया। अगर ये अच्छे लोग होते तो आज मुल्क में तरक्की होती, खुशहाली आती, डॉलर होता, इन्वेस्टमेंट होती। हम कर्जदार नहीं, इन्होंने कर्जे लिए, इन्होंने कर्ज़ों की वजह से आज लोगों पे महंगाई आ रही, शराइत पर हम कर्जे लेते हैं, फिर बिजली महंगी करते हैं, गैस में। आखिर कब तक? आखिर इस मुल्क में कोई ईमानदार लीडर नहीं आएगा। जो मुल्क के इमरान खान भी कहता था कि मैं कर्जा लूँगा तो ख़ुदकशी करूँगा, कि ये सारा झूठ कहानी है। एक नए बागात दिखाते, मैं कोई बाग नहीं दिखा रहा। मैं वही कह रहा हूँ जो मैंने 5 साल डिलीवर किया, जो 5 साल मैंने सूबे में डिलीवर किया, उसको आगे लेकर जाना है। ये कहेंगे हम ये करेंगे, ये अब फिर आए कहते हैं हमें मौका दो। भाई, तुम तो 50 साल से बैठे हो। लेकिन खटक साहब, 50 साल से तो इस तरह फिर आप भी तो उसी ब्रीड में से आते हैं ना, जो इस किस्म की पॉलिटिक्स कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आप, शेरपाव ग्रुप में आप, जमहूरी वतन पार्टी में आप, तहरीक इंसाफ में आप, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस, तो आप तो उसी ब्रीड का हिस्सा नहीं है क्या? आप डायरेक्ट हिट करना चाहते हैं, करें अपनी मर्जी। मैं क्यों जवाब दूं? मैं तुम्हारी मर्जी का जवाब क्यों? मैं तुम्हारी मर्जी का जवाब क्यों दूंगा? नहीं, तुम क्या आप एक सवाल करने वाले हैं? आप तरीके से सवाल करें, जवाब मेरी मर्जी पूछ रहा हूँ सर। आपने मैं अपनी मर्जी का, आपकी मर्जी का जवाब तो नहीं दूंगा। आपने फरमाया 50 साल से ऐसी पॉलिटिक्स हो रही है, तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ 50 साल सुन लेना, जवाब तो सुन लें। जवाब सुन, आप भी तो मुख्तलिफ जमातें तब्दील करते करते यहाँ पहुंचे ना, तो आप सुन लेना जवाब। बोलिए। मैं समझता हूँ यार, मेरा तजुर्बा आपसे ज़्यादा है। मेहरबानी करे, 40 साल मुझे सियासत में होगी। तो देखें, अब हमारा अपना फैसला होता है। यहाँ कौम की जो बदलती है ना, वो ऊपर जब वज़ीर आज़म बनता है उससे बदलती है। सूबाई हुकूमत में रहकर या मिनिस्टर रहकर वो कुछ नहीं कर सकता। अगर एक पार्टी की वहाँ हम जाते हैं, वो पॉलिसी देते हैं, मंशूर हम समझते सच बोलते। तो मैं रहा, जब देखा झूठ था मैंने छोड़ दिया। तो ये मुल्क जो बदलते हैं ना, आप दुनिया की तारीख देखें, जिस मुल्क में ईमानदार लीडर आया, तारीख तो नहीं जुटला सकते हो ना। देखो सारे दुनिया की तारीख, एक मुल्क का नाम उठा लो
کہ اس نے کب ترقی کی, کون آیا, کون لیڈر تھا ایماندار, تو وہ لیڈر کرتا ہے, کوئی وزیر چیز نہیں لا سکتا. تو بطور ایک سیاسی لیڈر کے, ایک سیاسی پارٹی کے رہنما کے, آپ کی نظر میں اس ملک کا وزیر اعظم کون ہونا چاہیے, آپ کی رائے میں کون ہونا چاہیے؟ جب تک یہ یاد رکھنا, آپ بڑے سمجھدار ہیں, آپ کو ان ملک میں بتانا چاہیے, جب تک پاکستان میں سارے لوگ ڈاکومنٹ نہیں ہوں گے, پاکستانیوں کو ڈاکومنٹ نہیں کیا جائے گا, تو 100 سال میں میری بات رکھنا کہ کبھی بھی پاکستان ترقی نہیں کرے گا. اس وقت اگر یورپ, امریکہ, ترقی یافتہ ملک سب ڈاکومنٹ ہیں, ان کو ان ڈاکومنٹ کر دو, ایک دن میں ختم ہو جائیں گے. ایک یہ بات, اس کا فارمولا میں نے عمران خان سے دی ہے, کبھی پوچھ لینا, کیبنٹ میں بولا ہوں میں نے, ایک فارمولا 5 سال سے دے رہا ہوں کہ ڈاکومنٹ کرو, ریکارڈ, اس کا طریقہ کار بھی بتایا کہ کس طرح ڈاکومنٹ کریں گے, کس طرح امپلیمنٹ کرائے گی. پھر دوسری بات, اگر جب آپ ڈاکومنٹ کریں گے آپ کے پاس پاکستانی پیسہ بڑھے گا, جب پاکستانی پیسہ آئے گا تو پھر آپ ایکسپورٹ اور امپورٹ دونوں پہ ڈیوٹی ختم کر دیں تاکہ کارخانے چلے. تو پاکستانی روپے ڈیوٹی میں لیا جاتا ہے نا, جب آپ پاکستانی روپے آئے گا, آپ ایکسپورٹ امپورٹ پہ ڈیوٹیز ختم کر دیں, آپ کی انڈسٹری چلے گی, ایکسپورٹ بڑھے گا, اس سے آپ کو ڈالر آئے گا. ایک طرف سے ٹیکسز سے, جب صحیح ٹیکسز سسٹم ہوگا تو پھر پاکستانی روپے آئے گا, اور دوسری طرف آپ کا ڈالر آئے گا. ناظرین کرام, ویڈیو آپ نے دیکھی تو مجھے شیر افضل مروت کا وہ ایک جملہ یاد آ رہا ہے کہ پرویز خٹک جو ہے وہ گنا تو توڑ نہیں سکتا, تو چلا ہے جو پی ٹی آئی کو توڑنے کے لیے. ناظرین کرام, آپ نے پرویز خٹک کی جو ہے وہ لیاقت بھی دیکھ لی, اس کی ذہانت بھی دیکھ لی. یعنی اینکر سوال کر رہا ہے, اس کو جواب دینے کے بجائے آگے سے ڈانٹنا, ڈپٹنا, غصہ کرنا, یعنی یہ ایک انتہائی بیوقوف قسم کے سیاستدانوں کا کام ہوتا ہے. اس کو جواب دینا چاہیے. بہت سخت سوالات بھی آپ سے کیے جا سکتے ہیں, آپ کی ایون ذاتیات تک اتر آتے ہیں اینکرز جو ہیں وہ, آپ تو ان کو بڑے تامل سے جواب دیا جاتا ہے. تو اب اس کی جو آپ ذہنی جو آپ اس کی جو صلاحیت ہے وہ تو آپ نے دیکھ لی. اب آتے ہیں ناظرین کرام کہ گھر والے جو ہے وہ اس کی بات سنتے نہیں, بھائی اس کے قابو میں نہیں ہے. باقی چیزیں جو آپ دیکھ لیں, اس کی پارٹی جو ہے وہ ورکرز جلسے اس کے آپ دیکھ لیں اٹھا کر, جھنڈے جو ہیں وہ انہوں نے پتہ نہیں کسی مل کو آرڈر دیا ہوا ہے, کپڑے کو وہ جھنڈے جو ہے وہ بنا کر ان کو دے رہے ہیں, اور لوگوں کو پکڑا دیتے ہیں 1000 500 روپے دے کے, بچوں کو جو ہے وہ اپنے جلسوں میں بٹھایا ہوتا ہے. اب اصل چیز کا جو ان کا پتہ چلے گا ناظرین کرام, وہ 8 فروری کو پتہ چلے گا, اور الیکشن جو والے دن جو ہے ان کی پوری صلاحیتوں کا پتہ لگے گا کہ عمران خان کے ساتھ جو جس نے بھی پنگا لیا, تو اس کی جو حالت یا جو اس کا عشر ہونے والا ہے وہ کوئی اگر وہ نواز شریف سے کوئی پوچھ لے, وہ زرداری سے کوئی پوچھ لے, تو یہ پرویز خٹک تو یہ ہے, یہ کس تھیلی کے چٹے بٹے ہیں, یہ کس باغ کی مولی ہیں. ان کو اپنی اوقات جو ہے وہ 8 فروری کو پتہ چلے گی, اور ان کو ابھی سے پتہ بھی ہے ان کو اپنی اوقات. یہ ابھی جیسے آپ نے ویڈیو میں بھی دیکھا کہ اس نے کہا جی کہ اگر میں ہار بھی جاؤں تو میں فلاں بھی ہو جاؤں, تو ہارنا تو اس نے ہے, ہارنا اس کے مقدر اس نے یہ وہ تحریک استحکام والے جو وہ 1.5 اینٹ کی جو مسجد بنا کر پنجاب میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو ناظرین کرام, انشاءاللہ العزیز اللہ الحق ہے, اور ایک ترتیب وہ بھی بنا رہا ہے اوپر بیٹھا ہوا ہے. تو امید یہ ہے انشاءاللہ, آپ سے گزارش یہ ہے ناظرین کرام کہ جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے, آپ 8 فروری کو ضرور باہر نکلیں, الیکشن میں پارٹیسپیٹ کریں, حصہ ڈالیں. کسی بھی جماعت کو سپورٹ کر رہے ہوں آپ, میں تو تحریک انصاف کو سپورٹ کرتا ہوں, تو آپ کسی بھی جماعت کو سپورٹ کر رہے ہوں, آپ ضرور باہر نکلیں, ووٹ ڈالیں, تاکہ اس ملک کا جو علاج ہے ناظرین کرام وہ جمہوریت کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا میری ویڈیو دیکھنے کے لیے. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے, اور میری ویڈیو کو لائک بھی ضرور کیجیے.